बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका का ईरान के जजीरा कैशम और बंदरगाह बंदर अब्बास पर हमला। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स ने दावा किया है कि अमेरिका ने ईरान के जजीरा कैशम और बंदरगाह बंदर अब्बास पर हमला किया है। अमेरिकी टेलीविज़न चैनल ने भी तस्दीक करते हुए सीनियर अमेरिकी ओहदेदारान के हवाले से कहा है कि इस हमले का मतलब जंग का दोबारा आगाज़ या सीज़ फायर का खात्मा नहीं। अमेरिकी टीवी चैनल के मुताबिक ये हमले इस वक्त किए गए हैं जब अमेरिका अपनी तजावीज़ पर ईरानी जवाब का इंतज़ार कर रहा है। दूसरी जानिब चीनी खबरसा एजेंसी ने खबर दी है कि अमेरिका के हमले से ईरान के कैशम जजीरे में एक लंगरगाह को निशाना बनाया गया। ईरानी खबरसा एजेंसी फार्स के मुताबिक बंदर अब्बास और कैशम जजीरे में जजीरे पर मुतअद्दिद धमाके सुने गए, जबकि बंदर अब्बास में धमाकों की आवाज़ें ईरानी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम की थीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान से अमन मुआहिदा एक हफ्ते में मुमकिन, वरना नए हमले करेंगे, डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर ने दावा करते हुए कहा है कि ईरान के साथ अमन मुआहिदा एक हफ्ते के अंदर तय पा सकता है। ताहम अगर ईरान ने अपने हुर्मुज़ खोलने से मुतल्लिक मुआहिदा न किया तो नए हमले किए जा सकते हैं। एक अमेरिकी टेलीविज़न चैनल को टेलीफोन पर इंटरव्यू देते हुए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अमेरिका और ईरान के दरमियान मस्बत मुज़ाकरात हुए हैं और ईरान जंग के खात्मे के लिए अमेरिकी तजवीज़ का जायज़ा ले रहे हैं। उन्होंने कहा है कि मुआहदे के इम्कानात रोशन है और बहुत मुमकिन है कि फ़रीक़ैन किसी डील तक पहुँच जाएँ। सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक अमेरिका ईरान से अफज़ूदा यूरेनियम हासिल करने का ख्वाह है, क्योंकि ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अमेरिकी सदर ने मज़ीद कहा कि अमेरिका इन अफराद से राब्ते में है जो डील चाहते हैं और अब देखना चाहते हैं कि ईरान इस मुआहदे पर आमादा होता है या नहीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जौहरी मामले पर किसी के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, ईरान का दो टोक पैगाम। ईरानी सुप्रीम लीडर के मशीर मोहसन रज़ाई ने वाज़ह कर दिया है कि ईरान जौहरी मामले पर किसी के साथ मुज़ाकरात नहीं करेगा। अपने बयान में मोहसन रज़ाई का कहना था कि आपने हुर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में रहनी चाहिए। अगर आपने हुर्मुज़ का कंट्रोल ईरान के हाथ से निकल गया तो दुश्मन इसे हथियार के तौर पर इस्तेमाल करेगा। उन्होंने मजीद कहा कि खित्ते की सलामती खित्ते के ममालिक खुद यकीनी बनाएं। अमेरिका या यूरोपीय ममालिक तमाम गैर मुल्की अफवाज को खित्ता छोड़ देना चाहिए। उनका मजीद कहना था कि दुश्मन ख्याली पुलाव पकाना छोड़ दे। अमेरिकी सदर और इनके वजीर ख्याली कामयाबियों पर यकीन रखते हैं। ईरानी मुसल्ह अफवाज हर लम्हा जंग के लिए तैयार हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की सुप्रीम लीडर मुजतबा ख़ामनेई से अहम मुलाकात। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने इंकशाफ किया कि हाल ही में इनके सुप्रीम लीडर मुजतबा ख़ामनेई से तफसीली मुलाकात हुई, जो 2 घंटे से ज़्यादा वक्त तक जारी रही। अपने बयान में ईरानी सदर ने कहा कि मुलाकात के दौरान सबसे नुमाया चीज़ सुप्रीम लीडर का आजिज़ाना, दोस्ताना और बेतकल्लफ अंदाज था। उन्होंने कहा कि गुफ्तगू के दौरान खुले दिल से मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया और सुप्रीम लीडर के नरम और मस्बत रवैये ने माहौल को पुरएतमाद और पुरसकून बना दिया। मसूद पज़ेश्कियान के मुताबिक सुप्रीम लीडर के अंदाज गुफ्तगू ने बराह रास्त और खुलकर बातचीत का मौका फराहम किया, जिससे मुख्तलिफ कौमी और इलाकाई मामलात पर बेहतर अंदाज में तबादला ख्याल मुमकिन हुआ। ईरानी सदर ने मजीद कहा कि क़यादत के दरमियान एतमाद और बाहमी एहतराम किसी भी मुल्क की मजबूती के लिए इंतहाई अहम होता है और यही जज्बा मुलाकात के दौरान नुमाया नजर आया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस का 8 से 10 मई तक जंग बंदी का ऐलान। रूसी वजारत खारजा ने बयान में कहा है कि ये जंग बंदी दूसरी जंग अजीम में फतह की सालगिरह की तकरीबात के मौका पर की जा रही हैं। वजारत खारजा ने कहा है कि इस फैसले का मकसद तारीखी दिन की मुनासबत से पुरअमन माहौल को यकीनी बनाना है और इस दौरान फौजी कार्रवाइयाँ महदूद रहेंगी। रूस ने इस इकदाम को एक अलामती और तारीखी अहमियत का हामिल फैसला करार दिया है, जो आलमी सतह पर फतह के दिन की याद को उजागर करता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान का अमेरिका पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम, किसी भी जारहियत का बगैर किसी हिचकिचाहट के जवाब देने का ऐलान। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक ईरान ने अमेरिका पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगा दिया।
ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کا بتانا ہے کہ امریکہ نے خبیر سرک اور کیشم جزیرے کے ساحلوں پر خطے کے کچھ ممالک کے تعاون سے شہری علاقوں پر فضائی حملے کیے ہیں۔ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کا کہنا تھا کہ امریکہ نے 2 ایرانی بحری جہازوں کو نشانہ بنایا۔ ایک آئل ٹینکر کو ایرانی پانیوں میں علاقہ جاسک کے قریب نشانہ بنایا گیا۔ ترجمان نے بتایا کہ دوسرے ایرانی جہاز کو فجیرہ بندرگاہ کے سامنے آبن ہرمز میں نشانہ بنایا گیا۔ امریکہ نے خمیر، سیریک اور جزیرے میں کیشم میں فضائی حملے کیے۔ ترجمان نے بتایا کہ ایرانی فوج نے فوری جوابی کارروائی میں آبن ہرمز کے مشرق اور چابہار بندرگاہ کے جنوب میں ایک فوجی جہاز پر حملہ کیا، جس سے انہیں کافی نقصان پہنچا۔ ترجمان خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر نے امریکہ اور خطے میں امریکی اتحادیوں کو خبردار کیا کہ ایران کسی بھی جارحیت کا بغیر کسی ہچکچاہٹ کے بھرپور جواب دے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یورپی یونین کو 4 جولائی تک کی مہلت، ڈیل نہ ہوئی تو بھاری ٹیرف نافذ کر دیا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یورپی یونین پر تجارتی دباؤ بڑھاتے ہوئے واضح کر دیا ہے کہ اگر 4 جولائی تک امریکہ کے ساتھ نیا تجارتی معاہدہ طے نہ پایا تو یورپی مصنوعات پر بھاری ٹیرف عائد کر دیے جائیں گے۔ امریکی صدر نے یہ انتباہ گزشتہ روز اس وقت جاری کیا جب یورپی حکومتیں اور قانون ساز مجوزہ تجارتی معاہدے پر اتفاق رائے پیدا کرنے میں ناکام دکھائی دیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر جاری اپنے بیان میں کہا کہ انہوں نے یورپی کمیشن کے صدر سے گفتگو کے دوران واضح کر دیا ہے کہ امریکہ اپنی 250ویں سالگرہ تک معاہدہ چاہتا ہے، بصورت دیگر یورپی یونین کو سخت تجارتی اقدامات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یاد رہے کہ چند روز قبل بھی امریکی صدر نے یورپ سے درآمد ہونے والی گاڑیوں اور ٹرکوں پر درآمدی ٹیرف بڑھا کر 25% کرنے کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد یورپی حلقوں میں شدید تشویش پائی جا رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چینی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ تائیوان کا مسئلہ چین اور امریکہ کے تعلقات میں ایک سرخ لکیر ہے جسے عبور نہیں کیا جا سکتا۔ بیجنگ میں چینی وزیر اعظم سے امریکی سینیٹر اسٹیو ڈینس نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی۔ امریکی وفد سے گفتگو میں چینی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ تائیوان کا معاملہ چین کے بنیادی مفادات کا معاملہ ہے۔ تائیوان کا مسئلہ چین اور امریکہ تعلقات میں ایک سرخ لکیر ہے، اسے عبور نہیں کیا جا سکتا۔ چینی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ چین امریکہ کے ساتھ تمام شعبوں میں تبادلے اور تعاون کو مضبوط بنانے اور مزید عملی تعاون کو وسعت دینے کے لیے تیار ہے۔ امریکی سینیٹر نے ملاقات میں چین اور امریکہ کی 2 بڑی معیشتوں کے درمیان استحکام اور پرامن تعاون پر زور دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ شمالی کوریا کے آئین میں ترمیم، کم جونگ ان کو جوہری طاقتوں کے استعمال کا اختیار مل گیا۔ شمالی کوریا کے نظریاتی شدہ آئین میں رہنما کم جونگ ان کو سربراہ مملکت نامزد کر دیا گیا۔ ان کو جوہری طاقتوں کے استعمال کا اختیار حاصل ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق شمالی کوریا نے اپنے ملک کے آئین میں بڑی تبدیلیاں کرتے ہوئے رہنما کم جونگ ان کو باضابطہ طور پر سربراہ مملکت نامزد کر دیا۔ اس آئینی نظر ثانی کے بعد کم جونگ ان کی سیاسی اور عسکری طاقت میں غیر معمولی اضافہ ہو گیا ہے۔ ترمیم شدہ آئین کے تحت کم جونگ ان کو ریاستی امور کے کمیشن کے سربراہ کی حیثیت سے اب یہ قانون اختیار حاصل ہو گیا ہے کہ وہ ملک کی جوہری طاقتوں کے استعمال کا حتمی فیصلہ کر سکیں۔ ماہرین کے مطابق اس اقدام کا مقصد کم جونگ ان کی قیادت کو مزید مستحکم کرنا اور بین الاقوامی سطح پر شمالی کوریا کے جوہری اسٹیٹس کو قانونی تحفظ فراہم کرنا ہے۔ ماضی میں بھی شمالی کوریا کے آئین میں سربراہ مملکت کی حیثیت کے حوالے سے ابہام موجود تھا، تاہم نئی ترمیم نے کم جونگ ان کو نہ صرف عسکری کمانڈر بلکہ ریاست کے اعلیٰ ترین نمائندے کے طور پر بھی مستحکم کر دیا ہے۔ اب وہ بیرون ملک سے آنے والے سفیروں کی اسناد تقریر وصول کرنے اور ریاست کے تمام اہم فیصلوں کے براہ راست ذمہ دار ہوں گے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق شمالی کوریا کے آئین میں ترمیم سے کم جونگ ان سربراہ مملکت نامزد۔ کم جونگ ان کو جوہری طاقتوں کے استعمال کا اختیار حاصل ہو چکا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔